किसानों को इस बरस मजमूई तौर पर 380 अरब रुपए का खसारा बर्दाश्त करना पड़ेगा। नया सीजन आने तक 23 लाख टन गंदम स्टॉक में मौजूद थी। आखिर क्यों निगरान हुकूमत ने इतनी ज्यादा मिकदार में गंदम बैरून मुल्क से मंगवाई? पास्को खुले मैदानों में तरपाने लगाकर 60 लाख टन तक गंदम स्टोर करती रही है, तो इस बार पास्को ऐसा क्यों नहीं कर रही? बंदा पूछे, इस कदर खराब गंदम खरीदी ही क्यों गई थी? वीएलसी पॉडकास्ट और डॉक्टर नासिर बेग के साथ खाकसार आपकी खिदमत में हाजिर है। साइंसी तहकीकात के मुताबिक गंदम भी मकई, जौ, जवार और बाजरे की तरह जंगली घास की किस्म है और दाना गंदम एक तरह का फल है। पहले इंसान शिकारी था और फिर वो फसलों की काश्त की जानिब आया और इस वक्त दुनिया भर में तमाम फसलों से ज्यादा तिजारत गंदम की होती है। सन 2021 में दुनिया भर में गंदम की मजमूई पैदावार 771 मिलियन टन थी और ये मकई के बाद दुनिया की सबसे बड़ी पैदावार है। गंदम दुनिया में 220 मिलियन हेक्टर्स यानी 545 मिलियन एकड़ से भी जायद रकबे पर बाकायदा काश्त की जाती है। गंदम की इब्तदाई काश्त 9600 कबले मसीह में यानी लगभग 12,000 बरस पहले हिलाले जरखेज यानी फर्टाइल क्रिसेंट के इलाके में शुरू हुई। फर्टाइल क्रिसेंट के इन इलाकों में आज के ममालिक इराक, फलस्तीन, उर्दन, लबनान, शाम वगैरह शामिल हैं। गंदम दुनिया भर में इंसानों की उमूमी खुराक है और फूड इंडस्ट्री में गंदम का एक अहम जुज ग्लूटेन 60 की दहाई से बहुत ज़्यादा इस्तेमाल में है। इसलिए हर बरस दुनिया गंदम की पैदावार बढ़ाए चली जा रही है। आप भी कहेंगे कि आज गंदम की शान में कसीदे क्यों पढ़ रहा हूँ। आइए आपको बताते हैं। मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान को अब बुनियादी इंसानी ग़िज़ाई ज़रूरत गंदम का एक ऐसा अजीब बहरान दरपेश है जिसकी अवाम उन्नास को तो खूब समझ आ रही है, मगर हुक्काम में से कोई भी इस मसले से ओहदा बरा होने के लिए तैयार नहीं है। अब देखिए कि दुनिया भर में किसान हो या हुकूमतें, फसलों के अच्छे होने पर सभी मसरत का इजहार करते हैं, मेले ठेले मुनक़िद करते हैं और खुदावंद ताला के हुजूर सजदाए शुक्र बजा लाते हैं। मगर हमारे यहाँ तो जैसे आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है कि इस बरस गंदम की बम्पर क्रॉप हुई है और किसान हुकूमती नसीहतों पर अमल करके गंदम बोने के फैसले पर पछता रहे हैं, जबकि हुकाम मुल्की मईशत को लाहक इस संगीन तरीन मसले से नजरें चुराए पाए जा रहे हैं। दस्तयाब आदादो शुमार के मुताबिक इस बरस पंजाब में कमोबेश 1 करोड़ 20 लाख टन गंदम पैदा हुई है, जो न सिर्फ मुल्की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए काफ़ी है बल्कि अफगानिस्तान को गंदम की बरामदात का हदफ भी इसी मुल्की पैदावार से हासिल हो सकता है। गंदम की काश्त चूंकि हुकूमती पॉलिसी और तरजीह थी और पंजाब में हुकूमत की जानिब से किसान के लिए गंदम की इमदादी कीमत 3900 रुपये फी मन मुकर्रर की गई थी, तो किसानों ने भी खूब दिलचस्पी का मुजाहरा किया और इस तरह अपनी दानिस्त में बेहतरीन कारोबारी इंतखाब करते हुए मुल्क के कुल काश्त शुदा रकबे का 40% हिस्सा गंदम की बुआई के लिए वक्फ किया। गुज़िश्ता बरस लगभग 8.86 मिलियन हेक्टर्स पर गंदम काश्त की गई थी, जबकि इस बरस 9.12 हेक्टर्स पर गंदम बोई गई है। अंदाजा ये था कि 25 से 30 लाख टन गंदम किसान अपनी ज़रूरियात के लिए स्टोर करेंगे, जबकि 20 से 50 लाख टन गंदम मार्केट में फरोख्त होगी और 35 से 40 लाख टन गंदम हुकूमत किसानों से बराह रास्त खरीद लेगी। लेकिन हुआ ये कि इधर गंदम की बम्पर क्रॉप मार्केट में आने वाली थी और निगरान हुकूमत ने बईद अज़ अक्ल मंतिक फैसला करते हुए 35 लाख टन से जायद गंदम बैरून मुल्क से दरामद कर ली। हालांकि 20 लाख टन से जायद गंदम अभी मुल्की ज़खीरा जात में मौजूद थी, यानी स्टॉक्स गुंजाइश के मुताबिक भरे हुए थे,
نگران حکومت کے اس فیصلے کے باعث صورتحال اس وقت کچھ یوں بن چکی ہے کہ کسانوں کو ان کی گندم کی پوری قیمت نہیں مل رہی اور حکومت صرف طفل تسلیوں سے کام لے رہی ہے۔ گندم کی سپورٹ پرائس جو کہ 3900 روپے فی ٹن مقرر کی گئی تھی، وہ کسانوں کے لیے ایک جھوٹا خواب ثابت ہوئی ہے۔ درآمدی پالیسی کی عدم شفافیت اور نگراں حکومت کی بظاہر نالائکی اور تحقیق طلب بدعنوانی کے باعث کسانوں کو 50% نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ انہیں اپنی گندم اوپن مارکیٹ میں فروخت کرنا پڑ رہی ہے، جبکہ گندم کی فی من قیمت بمشکل 2500 روپے سے 3000 روپے تک مل پا رہی ہے۔ ترا یہ کہ کسانوں کو باردانہ بھی خود ہی انتہائی مہنگا خریدنا پڑ رہا ہے، جس سے پاکستان کے کاشتکار طبقے میں ایک زلزلے کی سی کیفیت ہے۔ کسان اور اپوزیشن پارٹی سراپا احتجاج بنے ہوئے ہیں، لیکن حکومت کے کارکنوں پر تو جیسے جوں تک نہیں رینگ رہی اور آئیں بائیں شائیں کر کے وقت کو جیسے دھکا لگایا جا رہا ہے۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق کسانوں کو اس برس مجموعی طور پر 380 ارب روپے کا خسارہ برداشت کرنا پڑے گا، جس کی سکت ان میں موجود نہیں ہے۔ کسان اتحاد سمیت مختلف کاشتکار تنظیمیں پنجاب اسمبلی سمیت مختلف مقامات پر صدائے احتجاج بلند کرتے پائے جاتے ہیں۔ کسان نمائندگان کا کہنا ہے کہ پہلے حکومت نے کہا کہ پچھلے برس گندم کی کمی کا سامنا کرنا پڑا تھا، جس سے آٹے کی قلت پیدا ہو گئی تھی اور آٹے سمیت گندم کی مختلف مصنوعات کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے کا سامنا کرنا پڑا، اس لیے زیادہ سے زیادہ گندم اگائیں۔ کسانوں نے سر تسلیم خم کیا اور پھر سپورٹ پرائز بھی چونکہ مناسب مقرر کی گئی تھی، تو زیادہ سے زیادہ کسانوں نے جی جان سے محنت کر کے ہر جانب گندم کاشت کر ڈالی، اور اب جبکہ فصل تیار ہونے کے بالکل قریب پہنچی تو حکومت کے بیرونی ذرائع سے ملکی ضروریات سے بھی بہت زیادہ گندم منگوانے کی لاجک منطق سمجھ نہیں آتی۔ اس طرح گندم کی رسد اس کی طلب سے بہت زیادہ بڑھ گئی تو فری مارکیٹ کے معاشی اصولوں کے تحت گندم کی قیمت بہت زیادہ نیچے جا گری۔ کسان نمائندگان کے مطابق درآمد شدہ گندم کی فی میٹرک ٹن اوسط قیمت $290 فی میٹرک ٹن تھی، جبکہ مقامی سپورٹ پرائس کے مطابق تخمینہ لگایا جائے تو پاکستانی گندم کی قیمت $350 فی میٹرک ٹن بنتی تھی۔ کسان نمائندگان کے مطابق درآمدہ گندم 15 سے 20% کیڑے کی کھائی ہوئی ہے، جس سے عوامی صحت کے گوناگوں مسائل پیدا ہوں گے، جبکہ پاکستانی گندم کے مہنگے ہونے کی وجوہات میں بجلی کی مسلسل بڑھتی ہوئی قیمتیں، ڈیزل، کھاد اور ادویات کے نرخوں میں بے حد اضافہ، مزدوروں کی عدم دستیابی اور رقبوں کی آبپاشی کے لیے اضافی ادائیگیاں وغیرہ شامل ہیں۔ کسان اتحاد نامی تنظیم کے صدر خالد کھوکھر کا کہنا ہے کہ اب اتنی زیادہ لاگت آ جانے کے بعد کسانوں کو آڑھتیوں کی الٹی چھری کے نیچے پھینک دیا گیا ہے اور یہ آڑھتی طلب و رسد کے معاشی اصولوں کے تحت استحصالی قوت بن کر سیدھے بھاؤ ان کا معاشی قتل کر رہے ہیں۔ خالد کھوکھر کے مطابق حکومت کے پیشگی اعلانات میں ہی چالاکی کا عنصر شامل تھا، کیونکہ حکومت کی فی من سپورٹ پرائس 3900 روپے مقرر تو کر دی گئی تھی، لیکن گندم کی کل خریداری کا کوئی ہدف مقرر نہیں کیا گیا تھا۔ گزشتہ برسوں میں حکومت کسانوں سے 40 لاکھ ٹن گندم خرید لیا کرتی تھی، مگر اس برس پہلے ہی اندازہ تھا کہ حکومت 20 لاکھ ٹن سے زیادہ گندم کسانوں سے نہیں خریدے گی۔ گندم کا یہ تازہ ترین بحران دراصل سب سے زیادہ پنجاب کو لاحق ہے۔ پنجاب وہ خطہ ہے کہ جس کے سندھ، ستلج، چناب، جہلم اور راوی جیسے 5 دریاؤں سے سیراب ہونے والے وسیع و عریض زرخیز میدانوں کے باعث پورے ہندوستان کو سونے کی چڑیا کہا جاتا رہا ہے۔ پنجاب کو دنیا بھر میں اناج گھر تصور کیا جاتا ہے۔ یہ بات بھی تاریخی حقیقت ہے کہ دنیا کی عظیم جنگوں تک میں اتحادی افواج کی لڑائی کے دوران لڑاکا فوجوں کو خوراک کی فراہمی کے لیے پنجاب کے غلہ گودام ہی ان کی کامیابی کی کنجی بنے تھے۔ کسان تنظیمات کے نمائندگان صاف کہتے ہیں کہ اگر ان کی گندم 3900 روپے فی من کی امدادی قیمت پر فروخت نہ ہوئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کسانوں نے ذاتی خرچ سے گندم لگا کر بغیر معاوضے کے اور سراسر نقصان پر گندم حکومت کے حوالے کر دی۔
एहतजाज पर उतरे हुए काश्तकारों का कहना है कि बाज़ जगहों पर तो फी मन गंदम की काश्त पर 3300 रुपए से 3500 रुपए महज लागत ही आती है। और अब जबकि आगे किसानों ने धान की फसल बोनी है, तो जब तक पिछले पैसे की रिकवरी नहीं होगी तो वो धान की फसल कैसे बोएंगे। किसान तंजीमें और अपोजिशन पार्टियां आजकल पंजाब असेंबली के बाहर सरापा एहतजाज बनी हुई हैं। किसान तंजीमों को शिकायत है कि पंजाब हुकूमत ने ना तो बर वक्त खरीदारी शुरू की है और ना ही बारदाना फराहम किया जा रहा है, और सरकारी बारदाने के इजरा की हद 12 एकड़ से कम करके 6 एकड़ कर दी गई है। पहले कोटा 10 बोरी फी एकड़ था और इस बार महज 6 बोरी फी एकड़ बारदाना दिया गया है। पिछले बरस फी बोरी 60 रुपए ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस अदा किए जाते थे, और इस बरस जबकि तेल इंतहाई महंगा हो चुका है तो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस घटाकर 30 रुपए फी बोरी कर दिए गए हैं। इस तरह काश्तकार 500 रुपए फी बोरी के हिसाब से निहायत महंगा बारदाना खरीदने पर मजबूर हुआ है। उधर वजीर खुराक पंजाब बिलाल यासीन का मौक़िफ़ भी यही है कि जबकि बम्पर क्रॉप आने वाली थी तो निगरान हुकूमत का लगभग 36 लाख टन गंदम दरामद करने का फैसला समझ से बालातर है। वजीर मौसूफ ने वजीर आज़म शहबाज शरीफ से मुतालबा किया कि निगरान हुकूमत के इस बज़ाहिर गलत फैसले की तहकीकात के लिए एक फैक्ट फाइंडिंग कमीशन तश्कील दिया जाए। इस मुतालबे पर फैक्ट फाइंडिंग कमीशन बना भी दिया गया है। कमीशन के सरबराह फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के सरबराह भी हैं, और अरकान में चारों सूबों के सेक्रेटरी खुराक शामिल हैं, जबकि गंदम ज़ख़ीरा करने वाले वफाकी इदारे पास्को का एक नुमाइंदा भी इस कमीशन में शामिल किया गया है। ये तहकीकाती कमीशन इस अमर का जायजा ले रहा है कि गुज़िश्ता बरस पंजाब हुकूमत ने आटा मिलों को 17 लाख टन गंदम जारी की थी, और इस बरस के लिए नया सीजन आने तक 23 लाख टन गंदम स्टॉक में मौजूद थी। तो फिर आखिर क्यों निगरान हुकूमत ने इतनी ज़्यादा मिकदार में गंदम बैरून मुल्क से मंगवाई, जिससे अंदरून मुल्क गंदम की कीमतें इस कदर नीचे जा गिरी हैं कि किसानों का गंदम की काश्त का खर्च भी नहीं निकल रहा। इसलिए बहुत बड़ी तादाद में किसानों ने अपनी अपनी जगह ये फैसला किया है कि अगले सीजन में वो गंदम नहीं उगाएंगे। मुहक्किकीन के मुताबिक साल 2023 में पंजाब हुकूमत ने किसानों से 45 लाख टन गंदम खरीदी थी, मगर इस बार हुकूमत जैसे मंजर आम पर है ही नहीं। इसकी बुनियादी वजह यह है कि हुकूमत के पास गंदम खरीदने के लिए रकम ही नहीं है, और बैंक भी इस मद में हुकूमत को रकम फराहम करने में पसोपेश से काम ले रहे हैं। मुहक्किकीन का कहना है कि ये अमल जारी रहने से इस वक्त आटा माफिया और आड़तियों की पांचों उंगलियां घी में हैं, जबकि आइंदा दिनों में जाली किस्म का लेकिन एक शदीद ग़िज़ाई बहरान पैदा होने का भी शदीद खदशा है। और इसकी बुनियादी वजह यह भी है कि औसतन हर पाकिस्तानी की रोज़ाना खुराक का 60% हिस्सा गंदम पर ही मुश्तमिल है। जून 2022 की एक रिपोर्ट के मुताबिक खाने पीने की अशिया बशमूल गंदम, चाय, दालें, चीनी और खुर्दनी तेल वगैरह का दरामदी बिल 28 अरब 14 करोड़ डॉलर तक जा पहुंचा था, और इस बार यह बिल बहुत ज़्यादा बढ़ने का इम्कान इसलिए भी है कि आलमी मंडियों में इन अशिया की कीमतों में इजाफा हुआ है, जबकि रुपए की डॉलर के मुकाबले में कदर और भी कम हो गई है। इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक साल 2023 में पाकिस्तान की कुल मजमूई कौमी पैदावार में ज़राअत का हिस्सा 22.7% और लेबर फोर्स का हिस्सा 37.4% था। इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी यानी ECC का एक हालिया इजलास वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की सरबराही में मुनाकिद हुआ। ये इजलास भी सूबों के लिए गंदम खरीदारी की मद में कैश लिमिट मुकर्रर करने में नाकाम रहा। ECC की ज़्यादातर अरकान नए और नातजर्बाकार थे, और वो महज ब्यूरोक्रेट्स की ब्रीफिंग ही को समाअत फरमाते रहे। इन अरकान को इस इशू की तकनीकी नकात और सियासी जावियों से कोई आगाही हासिल नहीं थी, और ज़्यादातर अरकान तो गंदम की ओपन मार्केट कीमत का अंदाज़ा तक भी ना रखते थे। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पंजाब में गंदम की सपोर्ट प्राइस 3900 रुपये फी मन मुकर्रर है, मगर हुकूमत ये गंदम खरीद ही नहीं रही।
تو کسانوں کا کھلے عام استحصال ہو رہا ہے۔ پاسکو 18 سے 20 لاکھ ٹن گندم خریدتا ہے، مگر اس کے گودام پچھلی سٹور کردہ گندم اور نگران حکومت کی درآمدہ گندم سے بھرے پڑے ہیں۔ اس لیے پاسکو کا مقرر کردہ نرخ فی من 3900 روپے بھی کسانوں کے لیے بے معنی ہے۔ سندھ 40 سے 50 لاکھ ٹن گندم پیدا کرتا ہے اور وہاں امدادی قیمت فی من 4000 روپے ہے۔ وہاں صورتحال کسی قدر بہتر ہے۔ شاید پیپلز پارٹی اپنے آپ کو صحیح طور پر کسانوں کی جماعت سمجھتی ہے اور کسانوں کی نمائندگی کرنے کی شاید تھوڑی بہت کوشش بھی کرتی ہے۔ بلوچستان اور کے پی اپنی اپنی جگہ ویسے ہی 4 سے 5 لاکھ ٹن گندم پیدا کرتے ہیں اور گندم کے حصول کے لیے ان کا انحصار پنجاب، سندھ اور وفاق پر ہوتا ہے۔ اس لیے سب سے بڑا مسئلہ اس وقت پنجاب میں بنا ہوا ہے، کیونکہ اس وقت پنجاب سے گندم دوسرے صوبوں کو بھیجنے پر بھی مکمل پابندی عائد ہے۔ وزیر اعلیٰ کے پی نے تو یہ بھی پیشکش کی تھی کہ وہ سرکاری نرخ پر پنجاب کی گندم خریدنے کے لیے بخوشی تیار ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کے صوبے کو گندم دی جائے، پنجاب آئے اور گندم انہیں دے۔ وہ اس گندم کو 3900 روپے فی من کی قیمت پر ہی خریدیں گے، لیکن سیاسی وجوہات کی بنیاد پر پنجاب حکومت کے پی کے اس اعلان کی پذیرائی نہیں کر رہی۔ پھر مسئلہ یہ بھی ہے کہ پیداواری لاگت زیادہ ہونے کے باعث پنجاب کی گندم مہنگی ہے اور برآمد بھی نہیں کی جا سکتی، کیونکہ دنیا بھر کے ممالک میں کسان دوست پالیسیوں کی وجہ سے گندم کی قیمت پنجاب سے کہیں ارزاں ہے اور پنجاب کی گندم قیمت کے لحاظ سے بین الاقوامی منڈی کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتی۔ مارکیٹ میں حالت یہ ہو چکی ہے کہ رسد طلب سے بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، تو میدا اور آٹا سستے ہو چکے ہیں۔ پنجاب میں روٹی اور نان کی قیمتیں کم ہو گئی ہیں، لیکن یہ بھی معاشی تنزلی کی علامت ہے، ترقی کی نہیں۔ پاکستان فلاور ملز ایسوسی ایشن کے رہنماؤں کا ایک موقف یہ بھی سامنے آیا ہے کہ پاسکو کو گندم کی خریداری کے لیے آگے بڑھنا چاہیے، کیونکہ ماضی میں پاسکو کھلے میدانوں میں ترپانے لگا کر 60 لاکھ ٹن تک گندم سٹور کرتی رہی ہے، تو اس بار پاسکو ایسا کیوں نہیں کر رہی؟ ادھر موجودہ حکومت کی جانب سے نگران حکومت کی درآمد کردہ گندم کو مارکیٹ میں فروخت کرنے کے لیے اشتہار بھی دے دیا گیا ہے۔ اشتہار میں بتایا گیا ہے کہ فروخت کے لیے پیش کی جانے والی درآمدہ گندم 10 سے 15% خراب ہے۔ بندہ پوچھے، اس قدر خراب گندم خریدی ہی کیوں گئی تھی؟ اس بارے میں کچھ ذرائع نگراں وزیر اعظم کاکڑ اور موجودہ وزیر داخلہ اور اس وقت کے نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں۔ بہرحال یہ معاملہ تحقیق و تفتیش کا متقاضی ہے، اور تحقیق و تفتیش کا عمل پاکستان میں عام طور پر دھندلا سا ہی رہ جاتا ہے، کیونکہ طاقتوروں کے معاملات کی تحقیق و تفتیش کمزوروں کے سپرد کر دی جاتی ہے۔ میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ سے گزارش کروں گا کہ ان معاملات کی تحقیقات کرائی جائیں، اور تحقیقات تو پاکستان میں بہت لمبا عرصہ لے لیتی ہیں۔ سب سے پہلے کوئی ایک ریلیف فراہم کی جائے ان تمام کسانوں کو، تاکہ ان کے پاس اتنی رقم آ سکے کہ وہ اپنی اگلی فصل کاشت کر سکیں۔ اور اس معاملے کو بھی نمٹانا اس لیے بہت ضروری ہے کہ جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ابھی ڈیولپ ہو گیا ہے کسانوں میں اور حکومت میں، اسے دور کیا جائے تاکہ اگلے سال وہ گندم کی فصل کاشت کریں۔ ایسا نہ ہو کہ اگلے سال کوئی بھی کسان گندم کی فصل کاشت ہی نہ کرے۔ اسی گزارش اور امید کے ساتھ کہ یہ معاملہ جلد از جلد حل ہو جائے گا، آج کا پروگرام وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، شکریہ۔